जय हिंद। आज़ाद ग्राउंड एक्स मुस्लिम चैनल में आपका स्वागत है। आज फिर एक बार हम एक छोटी सी मुलाकात सचवाला साहब से लेंगे। कलमा क्या है इस टॉपिक पर वो हमसे जुड़ेंगे थोड़ी देर में। आदाब। आदाब। कैसे हैं आज़ाद भाई? हाँ, तबीयत तो अभी ठीक है, लेकिन एक बार हमारा रिवीजन हो जाए। सचवाला सर, ये कलमा है क्या जिसे मुसलमान इस्लाम का बुनियादी आइटम समझते हैं? इस्लाम के 5 सुतून कहा जाता है, 5 पिलर्स, उसमें से नंबर 1 कलमा है कहते हैं। कलमे शहादत कहते हैं, कोई कलमे तैयबा कहते हैं, किसी के पास 5 कलमे है। तो ये जो कलमा है सबसे पहले जिसको अजान में भी दोहराया जाता है, और कोई मुस्लिम बनता है तो उसको सबसे पहले कलमा पढ़ाया जाता है। तो ये कलमा कहाँ पर है? जी अभी जी हमारे जो आज़ाद भाई। दोस्त बैठे थे, ये इनका है कि कलमे के बारे में बताया जाए। उनकी भी तबीयत बरोबर नहीं रहती है और सुनते हैं कि मर्द है। तो ये जन जो मेरे साथ बैठे थे, उनकी गुजारिश है कि वो कलमा क्या है ये बताया जाए। तो जी कुरान ठीक में है। कहीं कलमा है या हदीस में है, या इसकी रियलिटी क्या है? हाँ, सबसे पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि जो है जो दावे मुसलमान करते हैं या करते आए हैं, उसकी कोई बुनियाद कुरान के टेक्स्ट में है या नहीं है। पहला क्राइटेरिया या पहला टच स्टोन तो कुरान होना चाहिए, क्योंकि कहा यह जाता है कि इस्लाम की बुनियाद वो है कुरान। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि मुसलमान जिसे कलिमा तय्यबा या कलिमा शहादत या कलिमा कहते हैं, वो क्या है और वो कहाँ है। ठीक है, तो कलिमा कहते हैं वो क्या है और वो कहाँ है। ठीक है, तो सबसे पहली बात तो मैं कह दूं कि कलिमे के 2 पार्ट हैं और दोनों को एक यकजा किया जाता है, और यकजा कर कर ही उसे कलिमा कहा जाता है। ठीक है, और वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये इसको कलिमा कहा जाता है। और इससे पहले अगर अशहदु का लफ्ज लगा दिया जाए, जैसे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये इसको कलिमा शहादत कहते हैं। तो एग्जैक्टली इस फॉर्म में पूरे कुरान में ये कलिमा नहीं पाया जाता। यानी एक बार मैं फिर कह दूं पूरी वजाहत के साथ और पूरे जोर के साथ कि इस फॉर्म में जैसा कि मैंने पढ़ा है वैसा कलिमा कुरान में कहीं भी नहीं पाया जाता। ठीक है, अच्छा, जी। कुरान में क्या है मैं आपको बता दूं। 2 जगहों पर कुरान में ला इलाहा इल्लल्लाह कहा गया है, वो भी किसी आयत के दरमियान में किसी और कॉन्टेक्स्ट में वो बात कही गई है। मैं जो कह रहा था कि जिसे कलिमा तय्यबा या कलिमा शहादत कहा जाता है, उस फॉर्म में या उस जैसा पूरे कुरान में कहीं भी नहीं है। मैंने ये बात भी कही कि ला इलाहा इल्लल्लाह पूरे कुरान में 2 जगहों पर है, लेकिन वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में किसी और अंदाज में आया है। ठीक है, अच्छा, पूरे कुरान में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सिर्फ एक जगह है, वो है सूरत अल फतह में।
لیکن اس سے پہلے لا الہ الا اللہ نہیں ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس طرح سے یہ دو حصوں کو جوڑ کر ایک کر دیا اور پھر یہ بتایا کہ یہ اسلام کی بنیاد ہے. آخر یہ عقیدہ، یہ بات کس نے گھڑی؟ کس نے گھڑی؟ کیونکہ اس طرح کی کوئی بات قرآن میں تو نہیں ہے. ان دونوں کو یکجا کر کے قرآن میں کہیں بھی نہیں بیان کیا گیا. اور پھر پورے قرآن میں اشہدو کے ورڈ کے ساتھ، اشہدو کے لفظ کے ساتھ جیسے کہا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے. اور جتنے بھی یعنی اسلام کے اسکالرس ہیں، کسی نان مسلم کو جب وہ مسلمان بناتے ہیں ان کے اپنے کہنے کے یا سمجھنے کے مطابق، تو اس کے لیے سب سے پہلے وہ جو پڑھاتے ہیں یا ریپیٹ کرواتے ہیں کسی سے، وہ یہی کلمہ ہوتا ہے جسے کلمہ شہادت کہا جاتا ہے. وہ کس طرح سے پڑھاتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. اس فارم میں پورے قرآن میں کہیں بھی نہیں پایا جاتا. یہ گویا کہ غیر قرآنی کلمہ ہے، یہ غیر قرآنی عقیدہ ہے، یہ غیر قرآنی بات ہے جو کہ ایک اسلام کا حصہ بنا کر اسلام میں ڈال دیا گیا، اور لوگ اس پر صدیوں سے عمل کر رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے یہ قرآن کا حصہ ہے یا اسلام کی بنیاد ہے. یہ سراسر غلط بات ہے جو کہ ہم کو بتائی گئی اور اس پر لوگ جو ہے عمل کر رہے ہیں. آزاد بھائی، اب اس کے علاوہ اور کیا اس بارے میں پوچھنا ہے آپ کو؟ ہلو. تو کیا مرتے وقت اس کا کلمہ پڑھنا یا پڑھانا اس کی کوئی حقیقت ہے؟ بالکل نہیں. قرآن کے انوسار ایس پر قرآن اس عقیدے کی، اس کی کوئی جو ہے حقیقت ہمیں قرآن میں نہیں ملتی. تو پورے جب یہ قرآن میں یہ کہیں بھی نہیں کہا گیا کہ جو ہے مرتے وقت یہ کلمہ کوئی پڑھنا چاہیے، یہ پڑھنا ضروری ہے. اس طرح کی کوئی بات بھی قرآن میں کہیں بھی ہم کو نہیں ملتی. یہ عقیدہ قرآن کا ہے ہی نہیں. جب پہلے کلمے کی یہ ریئلٹی ہے تو پھر وہ پانچوں کلمے کیا ہے پھر؟ وہ بھی اب آپ قرآن میں اندازہ نہیں لگائیں. ایگزیکٹلی بالکل بھی نہیں ہے. یہ سارے کے سارے ملاؤں کے، مولویوں کے من گھڑت کلمات ہیں جو کہ اسلام میں ڈال دیے گئے، اس کو بنیاد بنا دیا گیا، اور یہ کہا جاتا، یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو کوئی یہ کلمے نہیں جانتا وہ گویا کہ مسلمان ہی نہیں. حالانکہ اس طرح کی بات گھڑنے والوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ قرآن کا حصہ نہیں ہے. یعنی گویا کہ وہ قرآن کے ٹیکسٹ کو، قرآن کی باتوں کو جانتے ہی نہیں. یہ ساری باتیں من گڑت جو ہے تاریخ میں، من گڑت حدیثوں میں، یا پھر جو ہے من گڑت وہ جو ہے فقہا اور علماء کے اقوال ہیں جو بعد کے زمانے میں جو ہے اسلام میں گھسا دی گئی. اس کا قرآن سے کوئی تعلق نہیں، کوئی بھی تعلق نہیں.